बंदे आजिज हूँ यारब कर मेरी तौबा कबूल। हजरत ख्वाजा मोहम्मद हसन शाह सूफिया और बेरिया के वास्ते। गायबाना तशर्रफ। आप हजरत सुल्तानुल औलिया किबला के खलीफा हजरत सूफी अब्दुल मजीद शाह साहब किबला की अलहाज सूफी अहमद हसन शाह साहब किबला से बहुत करीबी रिश्तेदारी है। मुंबई में आपकी एक टेलरिंग शॉप थी। अचानक उनका जाना अपने वतन पीलीभीत यूपी हुआ। जाते वक्त मौसूफ ने हमसे कहा कि हमारी टेलरिंग शॉप की निगरानी करना, मुलाजिमों पर छोड़कर जा रहे हैं। मौसूफ मुंबई से अपने वतन चले गए। कुछ अरसा बाद वहां से एक खत हमारे पास लिखा कि हमारे पीरो मुर्शिद पीलीभीत आए हुए हैं, मुंबई आने की इजाजत मिलेगी तभी आ सकेंगे। और यह भी लिखा कि हमने दाढ़ी रख ली है। पढ़कर हमें ताज्जुब हुआ। कुछ दिनों के बाद सूफी अब्दुल मजीद शाह साहब किबला मुंबई वापस आए। हमने देखा कि उनका रंग ढंग ही बदला हुआ है। टाई और कोट की जगह वास्कट और कुर्ता पैंट की जगह तहबंद। हालात दरियाफ्त करने पर मालूम हुआ कि पीरो मुर्शिद की सोहबत में रहने की वजह से यह तब्दीली हुई। हमारी हैरत में यह हालात देखकर मजीद इजाफा हो गया और हम सोचने लगे कि अब्दुल मजीद भाई के पीरो मुर्शिद किसी खास शख्सियत के मालिक हैं। तकरीबन 2 महीने के बाद फिर एक दिन सूफी अब्दुल मजीद शाह एक खत लेकर हमारे पास आए और खत हमको देते हुए फरमाया कि यह हमारे पीरो मुर्शिद की तरफ से आया है। खत में लिखा था, बेटे हम फला तारीख को बसिलसिला हज मुंबई पहुंच रहे हैं। मुंबई में हजरत किबला का कयाम हजरत किबला के खलीफा सूफी अलाउद्दीन शाह साहब अनोलवी या हजरत किबला के रिश्तेदार खुर्शीद बाई के यहाँ रहेगा, लेकिन हमारी ख्वाहिश है कि हमारे यहाँ कयाम हो। हमको इसका इंतजाम करना चाहिए, आप हमारी मदद फरमाएं। हमने उनकी यह बात सुनकर कहा, ठीक है, आप फिक्र ना करें। एक ही बिल्डिंग में हमारी हमशीरा और हम लोग रहते हैं। हमशीरा पहली मंजिल पर और हम तीसरी मंजिल पर। हमने हमशीरा से कहा कि आप हफ्ते 10 दिन के लिए तीसरी मंजिल पर हमारे यहाँ क्याम करें। मुंबई में एक पीर साहब तशरीफ लाने वाले हैं, उनके कयाम के लिए यहाँ इंतजाम करना है। दूसरे दिन वह तीसरे मंजिल पर चली गई। हमने सफाई वगैरह करके फर्श बिछा दिया और कपड़े पर कयामगाह सूफी मोहम्मद हसन शाह बिसौरी शरीफ लिखकर बाहर रोड की जानिब लगा दिया। तीसरे दिन हजरत किबला के इस्तकबाल के लिए फूलों के 6 हार और फूलों से सजी हुई कार लेकर वीटी स्टेशन पहुंचे। पंजाब मेल ट्रेन के वीटी पहुंचने का वक्त 3 बजे दोपहर का था। थोड़ी देर बाद जनाब सूफी अलाउद्दीन शाह अनोलवी और उनके 20-25 मुरीद भी आ गए। साथ साथ हजरत कादिर शाह साहब के तकरीबन 30 मुरीद भी पहुंच गए। उनके फौरन बाद हजरत किबला के रिश्ते के भाई खुदा बख्श के साले खुर्शीद भाई और उनके साथ रहमत भाई जरी वाले और 2-4 दिगर अफराद भी स्टेशन पहुंचे। प्लेटफॉर्म पर लाइन से बैठे हुए कूली ट्रेन के आने का इंतजार कर रहे थे। हम भी फूलों के हार की टोकरी लेकर एक बेंच पर बैठ गए। प्लेटफॉर्म की तरफ बढ़ती हुई ट्रेन को देखकर कूली अचानक खड़े हो गए। हम भी खड़े हो गए। हमें ऐसा महसूस हुआ कि गोया हम खुद खड़े नहीं हुए बल्कि किसी ने हमें खड़ा कर दिया हो। हजरत किबला के तसर्रुफात का तस्वुर दिल और दिमाग में तरह तरह के ख्यालात पैदा कर रहा था और मुलाकात का इश्तियाक हर लम्हा बढ़ता हुआ महसूस हो रहा था। ट्रेन आहिस्ता आहिस्ता प्लेटफॉर्म के हदूद में दाखिल होने लगी और एक के बाद एक डिब्बे हमारे सामने से गुजरने लगे। हमने देखा कि लोगों ने फूलों के हार हाथों में ले लिए हैं। हमने भी टोकरी से हार निकालकर हाथ में ले लिया। अभी इरादा कर ही रहे थे कि हम भी इन लोगों के साथ हजरत किबला को हार पहनाएंगे कि अचानक दिल में ख्याल आया कि औलिया अल्लाह तो अल्लाह ताला के नूर से मुत्तसिफ होते हैं। हमारी आंखें इस काबिल कहाँ कि उस नूर का मुशाहिदा कर सके, फिर किस तरह ऐसे बुजुर्ग शख्सियत को हार पहनाने की जरूरत होगी। ये तमाम तस्वुरात दिल और दिमाग में इस तरह पैबस्त हुए कि हम अपने आप से गाफिल हो गए। कब ट्रेन रुकी, कब हार पहनाए गए और कब हजरत किबला को लेकर तमाम हजरात स्टेशन से रुखसत हो गए, हमें कुछ मालूम नहीं। होश आया तो प्लेटफॉर्म खाली था, न कोई कूली, न मुसाफिर, न किसी का सामान। बस खाली प्लेटफॉर्म पर खाली ट्रेन खड़ी थी या हम थे। हमारे दोनों हाथों में हार और हाथ भी ऊपर उठे हुए हैं जैसे हम किसी को हार पहना रहे हों। जब होश में आए तो हमने गौर से ट्रेन को देखा। कुछ आगे बढ़े तो हमारे सामने वाले डिब्बे के दरवाजे पर गुलाब की पंखुड़ियां बिखरी हुई पड़ी थी, जिससे हमें यकीन हो गया कि हजरत किबला जरूर इसी डिब्बे में जलवा अफरोज होकर तशरीफ लाए होंगे। डिब्बे को देखने की गरज से हम उस तरफ को गए। दरवाजा खुला हुआ था। पहले ही सीट पर हजरत किबला और आपके खादिमों का सामान रखा हुआ था। सामान में एक बिस्तर पर मियां मोहम्मद हसन शाह बिसौरी शरीफ, तहसील मिलक, जिला रामपुर, यूपी, हिंदुस्तान लिखा हुआ था। हमने जान लिया कि यह सामान हजरत किबला का है। ट्रेन से सामान उतारकर तरतीब से नीचे रख दिया। प्लेटफॉर्म पर कोई कूली मौजूद न था।
دور سے ایک کولی جاتا ہوا نظر آیا۔ ہم نے اونچی آواز میں اسے پکارا۔ وہ ایک گاڑی لے آیا جس میں سامان رکھ کر ہم پلیٹ فارم کے باہر آ گئے۔ گیٹ پر ٹکٹ لینے والا بھی موجود نہ تھا، ورنہ باہر جانے میں بڑی پریشانی ہو جاتی۔ گیٹ سے باہر آئے تو صوفی عبد المجید شاہ صاحب ملے۔ انہوں نے بتایا کہ حضرت قبلہ کو قاتل شاہ صاحب کے مریدین اپنے گھر لے گئے ہیں۔ اس سامان کو 2-3 گاڑیوں میں بھر کر ہم لوگ محلہ بابو حجام، مکان نمبر 2931 ضیا بلڈنگ پہلی منزل پر لے گئے۔ ان کی یہ بات سن کر ہم نے پوچھا کہ حضرت قبلہ اس وقت کہاں تشریف فرما ہے؟ موصوف نے فرمایا کہ قاتل شاہ صاحب کے محفل خانے جامنی محلہ میں ہیں۔ ہم پھولوں سے سجی ہوئی کار لے کر وہاں پہنچ گئے۔ محفل خانہ تیسری منزل پر تھا اور صوفیاء حضرات سے بھرا ہوا تھا۔ چاروں طرف جہانگیری سفید تاج نظر آ رہے تھے۔ سامنے مسند تھی لیکن مسند پر کوئی موجود نہیں تھا۔ ہم نے سمجھ لیا کہ حضرت قبلہ موجود نہیں ہے۔ مسند کے دائیں جانب 2-3 آدمیوں کی جگہ خالی تھی۔ ہم وہاں جا کر بیٹھ گئے۔ اندرونی کمرے کا دروازہ بھی اسی طرف تھا۔ تھوڑی دیر بعد حضرت قبلہ اندرونی کمرے کے اسی دروازے سے تشریف لائے اور مسند پر جلوہ افروز ہو گئے۔ حاضرین محفل پہلے ہی سے شائستہ انداز میں با ادب بیٹھے ہوئے تھے۔ حضرت قبلہ کے مسند پر جلوہ افروز ہونے کے بعد محفل پر خاموشی چھا گئی۔ حضرت قبلہ کے سامنے آخری حصے پر زلف دراز قوال اپنے ہمنواؤں کے ساتھ حکم کے منتظر تھے۔ اشارہ ملتے ہی محفل سما کا آغاز ہوا اور یہ نعت شریف پڑھی گئی: باہر منہ ہزارہ سیہ مارداری۔ اس کے بعد 2 غزلیں پڑھی گئی۔ پھر حضرت قبلہ نے دعا فرمائی اور چائے سے حاضرین کو تواضع کی گئی۔ حضرت قبلہ نے بھی چائے نوش فرمائی۔ اس وقت آپ نے فرمایا: ہمارا سامان کہاں ہے؟ حاضرین کے چہرے پر سوالیہ نشان ابھرنے لگے۔ نظروں میں ایک دوسرے سے سوال کر رہے تھے کہ حضرت قبلہ کا سامان کہاں ہے۔ خصوصاً حضرت الحاج ابرار حسین شاہ صاحب فیروز آبادی اور حضرت علاؤالدین شاہ صاحب انولوی کی۔ یہ حضرات حضرت قبلہ کے ساتھ سفر میں تھے۔ جب کسی کی طرف سے جواب نہ ملا تو ہم اپنی جگہ سے اٹھ کر 2 جانوں حضرت قبلہ کے سامنے بیٹھ گئے اور دست بستہ عرض کیا کہ حضور کا سامان اپنی جگہ پر ہے۔ ہماری گزارش پر تمام لوگوں نے اطمینان کا سانس لیا۔ حضرت قبلہ نے کچھ نہیں فرمایا، بس ہماری گزارش کو سن لیا۔ 10-15 منٹ کے بعد فرمایا: میٹنگ کر لو، ہم کو کہاں رکھو گے؟ جناب خورشید بھائی اور علاؤالدین بھائی آپس میں مشورہ کرنے لگے۔ اسی دوران ہم نے خورشید بھائی سے کہا: ہمارا مکان بیٹی بازار میں پہلی منزل پر ہے، صاف ستھری اور کشادہ جگہ ہے، لوگوں کو پہنچنے میں بھی آسانی ہوگی۔ خورشید بھائی سے ہماری پرانی ملاقات تھی، وہ ہم سے اور ہمارے گھر سے اچھی طرح واقف تھے۔ یہ سن کر بہت خوش ہوئے اور فرمایا: بے شک آپ کا مکان مناسب رہے گا۔ حضرت قبلہ نے بھی اس گفتگو کو سن لیا اور تھوڑی دیر کے بعد فرمایا: اپنے ٹھکانے پر چلو۔ تمام حاضرین محفل بھی کھڑے ہو گئے۔ ہم وہاں سے حضرت قبلہ کو لے کر اپنے مکان پر آ گئے۔ آپ نے واسکٹ وغیرہ اتاری اور فرمایا: استنجا کو جائیں گے۔ وہاں سے فارغ ہونے کے بعد آپ نے وضو کیا اور پھر ہم سے دریافت فرمایا کہ تمہارا نام کیا ہے؟ ہم نے عرض کیا: احمد بخش کہتے ہیں۔ ہمارے والد کا نام محمد بخش تھا، اس نسبت سے ہمارا نام احمد بخش رکھا گیا ہے، یہی مشہور ہے۔ آپ نے فرمایا: احمد حسن۔ اس دن سے آج تک سلسلے میں یہی نام مقبول ہے۔ حضرت قبلہ بھی تا حیات احمد حسن کے نام سے پکارتے رہے، اسے نام سے خط وغیرہ بھی بھیجتے۔ عجیب اتفاق دیکھیے کہ 1964 میں ہم نے بریلی میں نیا مکان بنانے کے لیے پرانے مکان کو گرایا۔ اس وقت پرانے سامان میں آباء و اجداد کے کاغذات ملے۔ ان میں ایک کاغذ ایسا بھی ملا جو ہمارے والد گرامی کی طرف سے تھا، اس میں ہمارا نام احمد حسن لکھا ہوا تھا۔ آج ہمارے یہاں حضرت قبلہ کے قیام کا دوسرا دن تھا۔ ہم نے بازار سے کچھ چھوارے اور 2 ہار خریدے اور خدمت اقدس میں حاضر ہو کر عرض کیا کہ حضور ہمیں اپنی غلامی میں لے لیجئے۔ آپ نے ہمیں مرید کر لیا اور حسب معمول ذکر نفی و اثبات بالزبر کی تعلیم دی۔ ذکر کرتے کرتے ہم پر ایسی کیفیت طاری ہوئی کہ ہم نے اپنے جسم کے کپڑے پھاڑ ڈالے۔ ایسا محسوس ہوتا تھا کہ قلب میں ذکر الہی کا سمندر ٹھاٹھے مار رہا ہو۔ اس وقت سے قلب میں جو شولگی پیدا ہوئی تھی اس کا اثر آج تک محسوس ہوتا ہے۔ کافی دیر بعد حضرت قبلہ کی نظر کرم ہماری طرف دوبارہ مبذول ہوئی۔ اضطرابی اور بے قراری کی کیفیت ختم ہوئی۔ طبیعت کو قدرے سکون ہوا تو ایک ہار حضرت قبلہ نے اپنے دست مبارک سے ہمارے گلے میں پہنایا اور فرمایا کہ دوسرا ہار اپنی بیوی کو دے دو۔ تیسری منزل پر ہم گئے اور بیوی کو ہار دیتے ہوئے کہا کہ ہم مرید ہو گئے ہیں۔ اس کے بعد ہماری اہلیہ کو بھی حضرت قبلہ نے شرف غلامی عطا فرما کر مرید کیا۔